मौलवी यहाँ पे तो इन्नमा बता रहा है, बशर और भी है पर मोहम्मद जैसा बशर कोई नहीं। दो लफ्ज हो गए, दो लफ्ज हो गए। कौन भी बता रहा है असी हो रहा, नबी इन्नमा बता रहा है असी हो रहा, नबी लजी 10 मिनट और खिताब रह गया। 40-45 मिनट खिताब बड़ा है, थोड़ा जी थोड़ा। अच्छा चलो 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 मिलने हैं, चलने हैं, पिछला आधार भी चलता जी ला के जावांगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, सरकार की आमद, सरकार की आमद, आस्ताना आलिया मोड़ा अमना बाशरी जिंदाबाद, सरकार। बिस्मिल्लाह जी, मैं थोड़ा सा आगे चलूं जी। सुभान अल्लाह। दो लफ्ज हो गए ने, कुल दसदा पिया सी हो रहा, इन्नमा भी मैं दसदा सी हो रहा। लो जी अगला लफ्ज है अना बशरुन, बशरुन बशरुन। सुभान अल्लाह। ऐथे ते रौला सारा, सुभान अल्लाह। ऐथे मौलवी डंडियों पार हो जाते ने, बशरुन बशरुन बशरुन। सुभान अल्लाह। तुसी सुभान अल्लाह कहिंदे हो? सुभान अल्लाह। भाई तर्जुमा तां करना जो बोलोगे बशरुन सुभान अल्लाह। बशरुन। सुभान अल्लाह। ये हुण तकरीर याद भी रखनी है। कल को बंदा पूछ ही लेंदा की सुनिया राती, ओनू बा के कहना कुल पे दसदा सी होर, सुभान अल्लाह। ते नबी बशर हो रहे, ते जे फिर पूछे अगे की सुने, अगे पढ़ इन्नमा भी मैं दसदा सी होर, नबी बशर हो रहे। लो जी हुण अगला लफ्ज़ बशरुन, बशरुन। हुण नबी कैसा बशर है ये समझाने लिए मैनू कुरान विचों 4 बशर पढ़ने पैने ने। तुसीं चुप बैठो, नहीं पढ़ता पिया नहीं, एडे ठंडे सुभान अल्लाह मैं कदी पढ़े ओदी वजह कि मैं अजे आदि कोई नहीं होया। बंदे सीने दा जोर ला के सुभान अल्लाह कहिंदे ते कुरान पढ़िया जांदा है। बस ऐनी बोलो ताकि गल दी समझ आए मैनू तुहाडी। लो जी हुण ध्यान करिया जी, कुरान विचों लगे हैं 4 बशर पढ़न। ठहरो, एक बशर इथों पढ़ लिया पहले सूरह साद विचों 38 नंबर सूरत जी 70 नंबर आयत जी। अल्लाह फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ क़ाल रब्बुका लिल मलाइकति इन्नी खालिकुम बशरम मिन तीन। अल्लाह फरमाया फरिश्तियों जे तुसी कहो ते मैं मिट्टी दा बशर बना लवां। सुभान अल्लाह। भाई केड़ा बशर? मिट्टी वाला। ਇਹਦਾ मतलब है ए वे बशर मिट्टी वाला, ए बशर मिट्टी वाला कौन है? जिंदे रहो हजरत आदम अलैहिस्सलाम, उलमा हमारे सर का ताज है। हजरत आदम मिट्टी वाले बशर। सुभान अल्लाह। हजरत आदम दी मां कोई नहीं, हजरत आदम दे अब्बा भी कोई नहीं। ए जड़ा मिट्टी है ना, मिट्टी हजरत आदम अलैहिस्सलाम दा बेसिक मटीरियल है। आप मिट्टी वाले बशर ने। सुभान अल्लाह। केड़े बशर ने? मिट्टी वाले। तो जी एक बशर हो गया, आदम बशर मिट्टी वाला। ठहर जाओ हुण, ठहर जाओ हुण। एक बशर इथों पढ़ लिया सूरह दहर विचों 76 नंबर सूरत दूजी आयत। ठहर जाओ, रुकिया जी। इरशाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना खलकनल इंसाना मिन नुतफतिन अमशाज एंड वी क्रिएट द मैन विद मिक्स स्पर्म ड्रॉप। हमने ये वाला बशर पानी के मिले जुले कतरे से बनाया। सुभान अल्लाह। ਇਹਦਾ मतलब है 80 बशर पानी वाले। सुभान अल्लाह। है साडे वजूद भी मिट्टी है, क्यों? अब्बा जी मिट्टी दे ना। सुभान अल्लाह। है वजूद मिट्टी है, लेकिन कुरान ने मानवी तौर पे हमारा जो मटीरियल बयान किया वो है नुतफतुन अमशाज, पानी का मिला जुला कतरा। ਇਹਦਾ मतलब है 80 बशर पानी वाले, आदम बशर मिट्टी वाला, 2 हो गए, 2 और रुपए ने कब पड़ा? सुभान अल्लाह। 2 हो गए जी, 2 और सुनने ने। ठहर जाओ, सूरह मरियम खोलने यहाँ पे। बस बेटा खामोश भाई, भाई इधर से आवाज ना आए भाई, खामोश बैठे। सूरह मरियम है भाई, 19 नंबर सूरह है। 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 और 25 तक आयते हैं। अगर आप कहो तो मैं पढ़ लूं।
माशाअल्लाह ठीक हो गया, आप जाग रहे हैं, ठीक हो गया। रुक के सुनना, अल्लाह फरमाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाज़कुर फिल किताबी मरियम, जिक्र कीजिए किताब में से मरियम का। वाज़कुर जिक्र करें, फिल किताबी किताब से, मरियम मरियम का। ये मरियम कौन ने? ईसा कौन सा? नबी। ये तो मतलब अल्लाह चाहता है नबी का भी जिक्र करो, नबी की अम्मा का भी जिक्र करो। बस आगे चलना है। वाज़कुर फिल किताबी मरियम इज़िन तबज़त मिन अहलिहा मकानन शर्किया, मरियम ने घर छोड़ा, अलहदा हो गई, हुजरे में चली गई, मशरक की जानब इबादत में मसरूफ हो गई। फत्तखज़त मिन दूनिहिम हिजाबन, मरियम पर्दों में चली गई, हिजाबन, मरियम हिजाब में चली गई। हाँ यारा, वैसे ये बात पक्की है, औरत होती ही वो है जो पर्दे में। औरतुन का माना भी पर्दा है, अगर पर्दा है तो औरत है, पर्दा नहीं तो ना। बस ये जुमला मैं नहीं कह रहा, पर्दा है तो औरत है। मेहरबानी करें अपनी बेटियों को पर्दा दें, अपनी माओं को पर्दे में ले आओ, अपनी बीवियों को निकाब में रखो। बेगैरत है वो खावंद जो शादी ब्याह में अपनी ही बीवी को मेकअप करा के नुमाइश कर रहा है, हया खत्म हो गया है। और बेगैरत है वो भाई जिसने बहन को उरियानी पहनते हुए देखा, मना नहीं किया, बेगैरत है। और बेगैरत है वो बाप जिसने बेटी को उरियानी पहनते हुए देखा, मना नहीं किया, बेगैरत है। और बेगैरत है वो बेटा जिसने मां को कंट्रोल नहीं किया कि अगर उरियानी लिबास पहन के बाजार में चलती है क्यों नहीं रोक रहा। मर्द की जिम्मेदारी है कि अपनी औरतों को कंट्रोल करे। अर्रिजालु कव्वामूना अलन निसा, मर्द हाकिम है, बेटी को कंट्रोल करना आपकी जिम्मेदारी है, बहनों को कंट्रोल करना जवानों की जिम्मेदारी है, बहन को और बीवी को कंट्रोल करना शौहर की जिम्मेदारी है। औरत हिजाब में होती है। हजरत मरियम फत्तखज़त मिन दूनिहिम हिजाब, मरियम ने बंदों से हया किया, पर्दे में चली गई। अच्छा, बड़े तवज्जो से आपने ये मेरी बातें सुनी है, अब लुत्फ लो इन बातों का। जो पर्दे करे, हया करे, जो बंदों से खुद हया करे, उसे मरियम कहते हैं। एक दिन नबी फरमा रहे थे, माशर के मैदान में आवाज आएगी, गर्दने नीचे करो, फातिमा की सवारी आ रही है। जो खुद बंदों से हया करे वो मरियम है। कायनात जिसका हया करे वो मुस्तफा की बेटी ज़हरा है। जिसके दिल में सैयदों की माँ का हया है, सुभान अल्लाह। फत्तखज़त मिन दूनिहिम हिजाबन, मरियम हिजाब में चली गई, मरियम पर्दे में चली गई। अच्छा जरा आगे चलते हैं। फ़अरसलना इलैहा रूहना, हमने मरियम की तरफ हजरत जिब्रील को भेजा। अब जिब्रील तो वही है ना जो मिट्टी से बने हुए हैं, अच्छा पानी से बने हुए हैं, अच्छा आग से बने हुए हैं, अच्छा हवा से बने हुए हैं, किस चीज से बने हैं? चुप क्यों बैठे हो फिर? किस? अच्छा आधा नूर आधा मिट्टी बन गया जिब्रील। अच्छा तीन हिस्से नूर एक हिस्सा मिट्टी मिक्स किया और जिब्रील बन गया। तो फिर क्या कहूँ? सारा नूर। शाबाश, सारा नूर। हुन ध्यान करिए जी, अल्लाह फरमाता है फ़अरसलना इलैहा रूहना, असी सारा नूर मरियम वल कलिया, फतमस्सला लहा बशरन सविया। आज ये मरियम की तरफ जवान बशर बन के आया। एदा मतलब है जे कदी नूर बशर बन के आ जावे हुंदा नूर ही है। नहीं ठंडा बोल रहे हैं, सुन्नी ठंडा बोल रहे हैं। हमने जिब्रील को बशर बना के भेजा, फतमस्सला मिसले बशर। अब ये वाला बशर मिट्टी वाला है नहीं, अच्छा आग वाला है नहीं, अच्छा हवा वाला नहीं, फिर कौन सा? नूर वाला। नूर वाला बशर, ठंडा बोल रहे हो, नूर वाला बशर। आज बना बशर है नूर। सुभान अल्लाह। आप समझ आई, ये अल्लाह की मर्जी है, चाहे नूर को बशर बना दे। आप जो बैठे हुए अभी भी, अच्छा चलो मुझे आगे चलने दो। तीन बशर हो गए, एक बशर मिट्टी वाला, पानी वाला, नूर वाला, चौथा पढ़ लो। भाई तीन लोग हैं, उनमें लगा के चौथा पढ़ो। ध्यान में सुनिए जी, इसने कहा मैं तुम्हें बेटा दूंगा। फ़अरसलना इलैहा रूहना फतमस्सला लहा बशरन सविया क़ालत इन्नी अऊज़ु बिर्रहमानि मिनका इन कुन्ता तक़िया। मरियम ने जिब्रील को देख के कहा तू किधर? मेरे पास बशर तो नहीं आते, तू किधर? एदा मतलब है जिथे जिब्रील अचानक जाए उसे मरियम कहते हैं। नहीं आप चुप बैठे हुए हैं। सुनियो ए सुनियो जेड़ा सुनिया दे इमाम नु मनी बैठे, सुभान अल्लाह, कहो जल्दी
کیونکہ اعلیٰ حضرت کے چھوٹے بھائی برابر فرماتے ہیں بے اجازت ان کے گھر پہ جبرائیل جاتا نہیں. آنکھ والے جانتے ہیں عزت شان اہل بیت. جتھے جبریل اچانک جائے اسے مریم کہتے ہیں, تے جتھے جبریل اجازت طلبے اسے زہرا کہتے ہیں. آپ کہو جی آگے پڑھو میں جلدی سے. اس نے کہا گھبرانا, قالا انما انا رسول ربک لیہب لک غلاما زکیا, گھبرانا میں تینوں پتر دینا آیا. جبریل نے کہا فکر نہ کر مریم میں تمہیں بیٹا دوں گا. کس نے کہا؟ کسے کہا؟ کیا کہا؟ چپ بیٹھے ہو, کون آیا؟ میں نہیں آگے چلنے والا, کون آیا؟ کس کے پاس؟ کیا لینے؟ ابھی بھی پچھلے بندے چپ ہے, قرآن پڑھو, کون آیا ہے؟ ابھی بندے چپ ہے, کون آیا ہے؟ کس کے پاس؟ کیا لینے؟ پڑھو پڑھو قرآن, کون آیا ہے؟ کون آیا ہے؟ کس کے پاس؟ کیا لینے؟ میں پوچھتا ہوں کیا لینے؟ شادی لینے نہیں, دینے آیا ہے. جہاں پہ جبریل دینے آئے وہاں پہ مریم ہے. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِینًا وَیَتِیمًا وَاسِیرًا. جتھے جبریل دین آئے اوتھے مریم ہے, تے جتھوں لین آئے کہ زہرا ہے. کچھ نہ چاہیے گا, بس بیٹھو, کچھ نہ کیجیے گا, بیٹھو. ختم نبوت. بس 11 بج گئے, اب کچھ نہ کیجیے گا, قریب آ گئے, کچھ نہ چلائیے گا. لو جی, مریم کے پاس جبریل آیا, جی آ کے کہا بیٹا دوں گا. اب سنیے گا, اس نے کہا کیسے ہو سکتا ہے میرے گھر بیٹا, میرا تو شوہر بھی نہیں. جبریل نے کہا نہیں ایسے نہیں ہوگا. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا, یہ پانی سے نہیں, مٹی سے نہیں, یہ اللہ کے امر سے ہوگا. سبحان اللہ, یہ چوتھا بشر میں نے پڑھا, امر والا. سبحان اللہ. عیسیٰ بشر امر والا, آدم بشر مٹی والا, جبریل بشر نور والا, ہم بشر پانی والے. سبحان اللہ. جب بیٹھے ہوئے ابھی بھی میرے سامنے, میں 4 قرآنی جو بشر پڑھے جی آدم مٹی والا, ہم پانی والے, جبریل نور والا, عیسیٰ امر والا. ایک بار پھر بولے جی آدم مٹی والا, کیا بات ہے, جبریل, ہم پانی والے, عیسیٰ. ہن کر بے کے سوچی اے چارے اکو جے نے, بولو تے صحیح نا, اے جڑے میں 4 پڑھے نے اے اکو جے نے. فٹافٹ مولوی صاحب کہتے ہیں جی نہیں, تے تواڈے پیروں تے ہتھ لا کے آنا, جی تو 4 بشر اکو جے نہیں, سارے مل کے محمد یہ کیویں ہو جاؤ گے؟ نتیجہ میں نے دے دیا, سبحان اللہ کہہ لو جلدی. تقریر ختم ہو گئی. پورے 36-37 منٹ ہو گئے ہیں قرآن پڑھتے. اللہ محمد 4 یار حاجی خواجہ کتب فرید. ہم کرو پھر, چلو پھر انتیں جی صحیح. لو جی آج بشر, اے بشر, بھئی اے بشر ہے, اے ویکھو نا, اے بشر ہے, سر ہے, دماغ ہے, اے متھ ہے, اے کان نے, اے ناک ہے, اے زبان ہے, اے ہاتھ نے, اے سینہ ہے, دل ہے, اے لتاں نے, اے بشر ہے یہ. لے ہن جملے دل تے لکھیں. اوے سنو بشر, تیرا ویکھنا ہو رے, نبی دا ویکھنا ہو رے, تیرا سننا ہو رے, نبی دا سننا ہو رے, تیرا سننا ہو رے, نبی دا سننا ہو رے, تیرا بولنا ہو رے, نبی دا بولنا ہو رے, تیرے ہاتھ ہور نے, نبی دے ہاتھ ہور نے, تیرا سینہ ہو رے, نبی دا سینہ ہو رے, تیرا دل ہو رے, نبی دا دل ہو رے, تیرا پیر ہو رے, نبی دا پیر ہو رے, تیرا سفر ہو رے, نبی دا سفر ہو رے. تے پھر میرے گل مقام دے, تم ہو رے, بولو تے صحیح جی کو سمجھ آ رہی ہے. اور مولانا تسی ہو رہو, سمجھ آتی ہے.
اور تم 4 تو اتے نہیں کر سکتا نبی 10 بھی کرے نبی نہیں دے بولا جنہوں سمجھ آ رہی ہے یہ کا مطلب ہے تم ہو رہے اچھا ہوں جی تسی کہو ایک جنہیں جملے میں بولے نے انہاں سارے ہاں ایک ایک آیت نہ پڑھ لئیے سبحان اللہ اچھا نہیں تھک گئے ہو چلو جی کوئی گل نہیں سبحان اللہ اچھا ایک باری سینے کا لوڑنا کے کھو سبحان اللہ نبی دا ویکھنا ہو رہے نبی دا ویکھنا ٹھہر جائیں 1 منٹ ٹھہر جائیں نبی دا ویکھنا نبی دا ویکھنا نبی دا ویکھنا سورہ اعراف میرے سامنے آئیے تو انہوں پتہ ہے نبی آکھیا سی رب ارنی میں ویکھنا ہے اللہ فرمایا سی لن ترانی موسیٰ وخار دے چھڑا پر ویکھ نہیں سکے گا کل یاد آ گئی ہے حضرت موسیٰ فرمایا سی مولا میں تے من جانا آپ بندے نہیں پہ من دے بندے آنے نے ایسا ویکھنا ہے اللہ فرمایا فَإِنِ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي موسیٰ انہوں تور تے لے آؤ تے جے تور پہاڑ تے ساڑی تجلی آئے گی جے تو اسے بند کر دے جی میرے ایسا نہیں چلا اسے بند رکھیں تور پہ تجلی آئے گی اگر تور تجلی برداشت کر گیا تے پھر تسی بھی ویکھ لیا جے اچھا پھر نبی بندے لے کے ٹورے نے ٹورے نے کہاں دے لی اللہ دیکھنا اللہ دیکھنا ہے بھائی ٹورے نے اچھا تور تک پہنچ دیا بندے ہوئی ہوئی پیشا نہیں جی میں بھی نہیں چاہنا میں بھی نہیں جانا میں بھی نہیں 2-4 رہ گئے تے جدو تور تے پہنچے نے پھر تجلی آئی ہے جو بیٹھے ہو آئی ہے پھر کی ہو جاؤں گا بندیاں دا مر گئے جی مر گئے ہاں مر گئے بیوش نہیں مر گئے تے نبی بیوش 7 دن موسیٰ بیوش تینوں مجھے بھی سمجھ نہیں آئی تجلی دیکھ کے جڑے مر گئے نہیں وہ ہور نے تے جنوں جڑا 7 دن بے ہوش رہا ہے وہ ہو رہے ہن میں ایک جملہ کہنے لگا جے سنی چپ رہے تے مینوں گجرا والا تک تکلیف ہوئے گی تجلی دیکھ کے جڑے مر گئے وہ ہور نے تجلی دیکھ کے جڑا بے ہوش ہو گیا وہ ہو رہے اللہ دیکھ کے جڑا تھلے آ گیا وہ ہو رہے تاجدار